नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरबी ग्रामर बराए कुरान फ़हमी की क्लास में हमें बड़ी तादाद में आपकी तरफ से ख़ुतूत, ईमेल्स मौसूल हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से आपका ज़ौक़ व शौक़ बहुत ज़्यादा हमारे लिए हौसला अफ़ज़ा है। अल्लाह ताला कुरान से मोहब्बत के हमारे इस मामले में और इजाफ़ा फरमाए और इस कुरान को रोज़े क़यामत हम सब के हक़ में हुज्जत बनाए। पिछली क्लास में अल्हम्दुलिल्लाह कि हम सूरतुल हदीद की आयत नंबर 10 का तर्जुमा कर रहे थे और हमने आयत के बड़े हिस्से का तर्जुमा कर लिया था, थोड़ा सा हिस्सा अभी बाकी है। अब तक हमने जितने हिस्से का तर्जुमा किया है उसको फिर से दोहरा लेते हैं। फरमाया वमा लकुम, और तुम्हें क्या हुआ है, अल्लाह तुनफ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाह, कि तुम अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च नहीं करते। वलिल्लाहि मिरासुस समावाति वल अर्ज़, हालांकि आसमान और ज़मीन की विरासत तो अल्लाह ही के लिए है। ला यस्तवी मिनकुम मन अनफ़क़ मिन क़ब्लिल फ़त्ह व क़ातल, और तुम में से वो लोग बराबर नहीं हैं जिन्होंने फ़तह से पहले अपना माल खर्च किया और अल्लाह की राह में जंग की। उलाइका अअज़मु दरजतम मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बादु व क़ातलू, ये लोग दर्जे के एतबार से कहीं अजीम हैं उन लोगों से कि जिन्होंने बाद में खर्च किया और बाद में जंग की। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक हम तर्जुमा कर चुके हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अल्फाज हैं वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना, वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना। वकुल्लन, वाओ इस्तिनाफ का, इसलिए कि नया जुमला शुरू हो रहा है। कुल्लन, कुल्लन यहाँ पर मफूल है। बाज़ औक़ात मफूल पहले आ जाता है, ये मफूल वाज़े हो जाएगा। ये मफूल असल में है इस फ़ेल वादा का। वादा का फ़ाइल अल्लाह है और मफूल कुल्लन है। और एक दूसरा मफूल भी है जो कि आगे आएगा, हुस्ना। कुल्लन इसके माने हैं सबसे, कुल के कुल से यानी सबसे। वादा, वादा ये मादा इसका है वाओ, आइन और दाल। आप अगर लुगत में जाएंगे देखेंगे तो लिखा होगा इसके सामने ज़्वाद, यानी ये बाब ज़रबा से है। वादा यअदु, फ़ेल मुज़ारे में मिसाल वावी की वाओ ये हज़फ हो जाती है। वादा ये इसका माजी होगा और यज़रबू के वज़न पर यौएदू के बजाय यअदू, तो ये वादा ये माजी का पहला ही सीगा है। वादा वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा वादा, वादा करना। वकुल्लन वअदल्लाहु, और हर एक से वादा किया अल्लाह ने। अल्लाह ये फ़ाइल है और सबसे वादा किया अल्लाह ने। कुल्लन पर नसब क्यों है कि ये मफूल है। वादा ये फ़ेल है और अल्लाह पर रफ़ा है, इसलिए कि ये वादा का ये फ़ाइल है। अल हुस्ना, हुस्ना के माने बहुत ही अच्छा। हुस्ना ये असल में इस्मु तफ़ज़ील में ये मुअन्नस का सीगा है। इससे पहले हमने पढ़ा था मुज़क्कर का सीगा अअज़मु, और इसमें मुअन्नस का वज़न होता है फ़ुअला के वज़न पर आज़मू से उज़मा। इसी तरह से अकबरू से कुबरा। इसी तरह
احسنو سے حسنا، عظما کبرا حسنا، اعظمو سب سے زیادہ عظیم یا زیادہ عظمت والا، اور اسی کی مؤنث عظما زیادہ عظمت والی، اکبرو سب سے بڑا یا زیادہ بڑا، اور کبرا سب سے بڑی یا زیادہ بڑی. جیسے ہم کہتے ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے صدیقۃ الکبریٰ، صدیق اکبر ابو بکر صدیق اور صدیقۃ الکبریٰ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور احسنو مذکر کے لیے بہت ہی عمدہ یا زیادہ عمدہ، اور اسی کی مؤنث حسنہ بہت ہی عمدہ یا زیادہ عمدہ. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اور ہر ایک سے وعدہ کیا اللہ نے اچھا. مراد یہ ہے کہ اگر کوئی فتح کے بعد بھی انفاق کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی بھی قدر کرے گا، لیکن زیادہ اجر ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ فتح سے پہلے خرچ کرتے ہیں یا فتح سے پہلے اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں اور جہاد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دین کے غلبے کی منزل سر ہونے سے پہلے اپنے اس دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے، تاکہ جو بھی دین کا غلبہ ہونا ہے اس میں ہمارا بھی حصہ شامل ہو جائے. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اس کے بعد فرمایا واللہ بما تعملون خبیر. اور یہ پھر واو استناف ہے، اور اللہ بما تعملون ما موصولہ ہے جو کچھ تعملون، یہ لفظ پہلے بھی آ چکا ہے، مادہ ہے عین میم اور لام، اور یہ باب سمع سے ہوتا ہے عملا یعملو، اور یہاں پہ تعملون علامت مضارع تا یہ بتا رہی ہے کہ مضارع ہے، اور مضارع کا بھی یہ نواں صیغہ ہے جمع مذکر حاضر کا. تم جو عمل کر رہے ہو، تم سب جو عمل کر رہے ہو. واللہ، اور اللہ بما تعملون جو تم عمل کر رہے ہو، خبیر اس سے باخبر ہے. خبیر یہ فعیل کا وزن ہے، کئی مرتبہ اس سے پہلے وزن آ چکا ہے. خا با را اس کا مادہ ہے. خبیر بہت خبر رکھنے والا. اور اللہ جو تم کر رہے ہو اس سے خوب باخبر ہے. اور ہر ایک سے وعدہ کیا اللہ نے بہت ہی عمدہ، بہت ہی اچھا. اور اللہ جو تم کر رہے ہو اس سے باخبر ہے. الحمدللہ کہ یہ آیت نمبر 10 مکمل ہوئی. اب آئیے آیت نمبر 11 کی طرف. آیت نمبر 11 میں فرمایا من ذلذی یقرض اللہ، من ذلذی یقرض اللہ قرضا حسنا. من استفہامیہ ہے، کون ہے؟ من یا منزا معنی ایک ہی ہوتے ہیں، یہ پورے کا پورا بعض اوقات ایک ساتھ استعمال ہوتا ہے. منزا کون ہے، یا من کون ہے، ہو منزا من کون ہے. من ذلذی، الذی اس میں موصول ہے، اس کا واحد کئی مرتبہ آ چکا. من ذلذی کون ہے جو، یقرضو مادہ ہے کاف را اور زواد، اور دیکھیے علامت مضارع پر پیش ہے. اور
علامت مضارع پر پیش ہے، اگر ساتھ تشدید بھی ہوتی ہم کہتے باب تفعیل ہے، اگر ساتھ اس میں کوئی صیغے میں الف ہوتا ہم کہتے باب مفعلہ ہے، اگر زیر نہ ہوتی ہم کہتے مضارع مجہول ہے۔ لہذا ہمارے پاس ایک ہی چوائس رہ گئی کہ یہ باب فعل میں افعلا یفعلو، ماضی افعلا مضارع یفعلو، تو یفعلو کے وزن پر ہے یہ یکرزو، یفعلو کے وزن پر یکرزو پہلا ہی صیغہ ہے، یہ صیغہ ہے واحد مذکر غائب کا۔ اقرض یقرضو باب افعال میں اس مادے سے معنی ہوتے ہیں قرض دینا۔ من ذا الذی، کون ہے جو یقرضو قرض دے، اللہ، دیکھیے اللہ یہاں پر مفعول ہے اس لیے اللہ پر نصب ہے، کون ہے جو قرض دے اللہ کو، کون ہے جو قرض دے اللہ کو، قرضن حسنن مرکب توصیفی، مرکب توصیفی، قرضن حسنن۔ دیکھیے مرکب توصیفی میں دونوں کمپوننٹ ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، دونوں پر یا تو ال ہوگا یا نہیں ہوگا، دونوں پر ایک ہی جیسی حالت ہوگی، یہاں نصب کی ہے، اور دونوں واحد ہوں گے یا دونوں مذکر ہوں گے یا دونوں مؤنث ہوں گے، مرکب توصیفی۔ اچھا قرض، کون ہے جو قرض دے اللہ کو اچھا قرض، یہ یہاں پر قرضن حسنن، یہ یہاں پر مفعول ہے اس لیے یہ حالت نصب میں ہے۔ اب اللہ کو قرض دینے سے کیا مراد ہے؟ اللہ کی راہ میں اس کی خوشنودی کے لیے خرچ کرنے کی دو مدیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے حقوق العباد، بندوں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کرنا، اس کے لیے قرآن مجید کی اصطلاح ہے صدقہ۔ آگے چل کر آیت نمبر 18 میں یہ مضمون واضح ہوگا، صدقہ۔ اور ایک مد ہوتی ہے اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا، حقوق اللہ کے لیے خرچ کرنا، اس میں دین کی تبلیغ یا دین کے لیے جہاد یا حج یا قربانی، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ حقوق اللہ کے لیے ہیں، ان کے لیے جو پیسہ خرچ ہوگا اللہ تعالیٰ اسے اپنے ذمے قرض حسنہ قرار دیتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ پیسہ اللہ کے حق کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے خرچ ہو رہا ہے، لہٰذا اللہ کہتا ہے کہ یہ پیسہ میرے ذمے قرض ہے، تو اللہ تعالیٰ قرض مانگ رہا ہے۔ من ذا الذی، کون ہے یقرض اللہ، کہ وہ قرض دے اللہ کو قرضن حسنن، بہترین قرض۔ پھر کیا ہوگا؟ آگے فرمایا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ، فَيُضَاعِفَهُ لَهُ، یہ اصل میں فَيُضَاعِفَهُ، یہ ہے فا پلس یضاعف اور پلس ہو، یہ تین چیزوں کا مجموعہ ہے۔ فا سببیہ ہے اور فا سببیہ بھی مضارع کو نصب دیتا ہے، تو یہ مضارع منصوب ہے۔ پس یضاعف، دیکھیں پھر علامت مضارع پر پیش ہے اور ساتھ ایک الف بھی ہے، اب ہم کہیں گے کہ یہ اب باب مفاعلہ ہے، اور مادہ اس کا ہے ضاد، عین اور فا، باب مفاعلہ۔ اس کے معنی ہوتا ہے بڑھانا چڑھانا، انگریزی میں ہم کہیں گے ملٹیپل کرنا، اور یہ بھی باب مفاعلہ میں بالکل پہلا صیغہ ہے مضارع کا، فاعلا یفاعلو، اس مادے سے ضاعفا یضاعفو، بالکل پہلا ہی صیغہ ہے، فا سببیہ کی وجہ سے یہ منصوب ہے۔ ہو سے مراد ہے اس کو، اس سے مراد ہے ہو سے قرض حسنہ، یہ ہو کی ضمیر قرض حسنہ کے لیے ہے، لہذا ترجمہ کیا ہوگا؟ من ذا الذی، کون ہے جو یقرض اللہ، قرض دے اللہ کو قرضن حسنن، اچھا قرض، فیضاعفہ، پھر وہ بڑھائے اس کو، لہو اس کے لیے، کس کے لیے؟ جو قرض دے رہا ہے، من، فیضاعفہ لہو، اور فرمایا وَلَهُ
अजरुन करीमुन, और उसके लिए होगा इज्जत वाला बदला। ये ना सिर्फ अल्लाह ताला उस अल्लाह की राह में दिए हुए पैसे को बढ़ाएगा, उसको दुगना करेगा, कई गुना करेगा, बल्कि अपने पास से इज्जत वाला अजर भी देगा उसको जिसने अल्लाह के दीन की तबलीग, अल्लाह के दीन के गलबे, अल्लाह के दीन के जिहाद के लिए अपना माल लगाया। फरमाया कौन है जो कर्ज दे अल्लाह को बेहतरीन कर्ज कि फिर वो उसे बढ़ाए, उसके लिए वो बढ़ाए उसे उसके लिए और उसके लिए हो। लहू, ये लाम हरफ जार हु की ज़मीर है, 2 मरतबा लहू आ रहा है, और उसके लिए है अजरुन करीमुन। ये फिर अजरुन करीमुन मुरक्कबे तौसीफ़ी है, अजर मौसूफ है और उसकी सिफ़त है करीम, यानी अल्लाह तबारक व ताला उसे इज्जत वाला बदला दे। हम सब अल्लाह तबारक व ताला के दर के फ़कीर हैं। अगर अल्लाह तबारक व ताला हमारी झोली में कुछ भी डाल दे, हम तो उसके भी शुक्रगुजार हैं, लेकिन अल्लाह ताला का ये एहसान है कि अल्लाह ताला अपने बंदों की क़यामत के दिन उनकी अल्लाह तबारक व ताला पज़िराई करेगा, उनका इकराम करेगा, उनको अजर भी देगा, तो इज्जत के साथ। तो कौन है जो कर्ज दे अल्लाह को बेहतरीन कर्ज, फिर बढ़ाए, दुगना करे, कई गुना करे, उसको उसके लिए अल्लाह, युज़ाइफ़ु का फ़ाइल भी अल्लाह है कि फिर उससे बढ़ाए अल्लाह उसके लिए, और उसके लिए होगा बेहतरीन बदला, इज्जत वाला बदला। मोहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हमने आयत नंबर 10 का भी बकिया हिस्सा मुकम्मल किया, और उसके बाद हमने आयत नंबर 11 का तर्जमा भी मुकम्मल कर लिया। आयत नंबर 11 में अल्लाह तबारक व ताला ने आज हमें एक अहम इस्तिलाह से रोशनास कराया, और वो क्या है? कर्ज़ हसना। एक कर्ज़ हसना होता है फ़िक़ही एतबार से, उसका मतलब ये होता है कि हम अपने किसी भाई को उसकी मजबूरी की वजह से कुछ कर्ज़ दें, लेकिन वो कर्ज़ सूदी ना हो, उसमें हमें कोई दुनिया का फ़ायदा ना हो, बल्कि हम खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए कर्ज़ दें। ये फ़िक़ही एतबार से कर्ज़ हसना है। कुरान मजीद कर्ज़ हसना कहता है ऐसी इन्फ़ाक़ को कि जिसका मकसद अल्लाह तबारक व ताला के दीन की तबलीग और अल्लाह तबारक व ताला के दीन को गालिब करना हो। और जो लोग भी अल्लाह के दीन के गलबे के लिए या उसकी तबलीग के लिए पैसा खर्च करते हैं, अल्लाह ताला उसका बहुत ज़्यादा अजर अता फरमाएगा। अल्लाह ताला हमें माल और जान से अपने दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमाए। आज इसी पर इक्तफ़ा कर रहे हैं, इजाज़त दीजिए। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। नाज़रीन, अभी आपने प्रोग्राम अरबी ग्रामर बराए कुरान फहमी का लेक्चर नंबर 41 मुलाहिज़ा फरमाया। अब आपके सामने इस लेक्चर से मुतालिक सवालात पेश किए जा रहे हैं। इन सवालात के सही जवाब देने वाले नाजरीन को QTV की जानिब से कोर्स के इख्तिताम पर सर्टिफिकेट्स दिए जाएंगे। सवालात ये हैं। पहला सवाल है, हुस्ना डैश का मुअन्नस का सीगा है। ए इस्मुल फ़ाइल, बी इस्मुल ज़र्फ़, सी इस्मुल तफ़ज़ील। दूसरा सवाल है, युक़रिज़ु बाब इफ़आल में मुज़ारे का डैश का सीगा है। ए वाहिद मुज़क्कर गायब, बी जमा मुज़क्कर गायब, सी वाहिद मुज़क्कर हाजिर। तीसरा सवाल है, क़र्ज़न हसनन डैश है। ए मुरक्कब इज़ाफ़ी, बी मफ़ऊल, सी मुरक्कब जारी। चौथा सवाल, युज़ाइफ़ा मुज़ारे मंसूब है डैश की वजह से। ए फ़ा सबबिया, बी बाब मुफ़ाला होने, और सी जवाब शर्त होने। मोहतरम नाज़रीन, सवालात दोबारा समाअत फरमा लीजिए। पहला सवाल है, हुस्ना डैश का मुअन्नस का सीगा है। ए इस्मुल फ़ाइल,
بی اسم الظرف، سی اسم التفضیل۔ دوسرا سوال ہے یقرضو باب افعال میں مضارع کا ڈیش کا صیغہ ہے، اے واحد مذکر غائب، بی جمع مذکر غائب، سی واحد مذکر حاضر۔ تیسرا سوال ہے قرضاً حسناً ڈیش ہے، اے مرکب اضافی، بی مفعول، سی مرکب جاری۔ چوتھا سوال یضاعفا مضارع منصوب ہے ڈیش کی وجہ سے، اے فا سببیہ، بی باب مفعلہ ہونے، اور سی جواب شرط ہونے۔